अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दु लिअहलिही वस्सलातु अला अहलिहा व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन। अम्मा बअद। क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद व फ़ुरक़ानिहिल हमीद व हुवा अस्दक़ुल क़ाइलीन व क़ौलुहुल हक़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलइन सअल्तहुम मन ख़लक़स्समावाति वल अर्ज़ लयक़ूलुन्नल्लाह क़ुल अफ़रअय्तुम मा तदऊन मिन दूनिल्लाहि इन अरादनी अल्लाहु बिज़ुर्रिन हल हुन्न काशिफ़ातु ज़ुर्रिही औ अरादनी बिरहमतिन हल हुन्न मुमसिकातु रहमतिही क़ुल हस्बी अल्लाह अलैहि यतवक्कलुल मुतवक्किलून। सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम। दी आये शरीफा वेनु सहमा पैगम्बर फ़को लखुदा से खिताब बेंची कसल बेंगी हबीब यांगे या बुत परस कुल्ला या मुशरिकीन कुल्ला यांग सित्रिस इना दे ज़मीन आसमान कुन सू खलक बसबिन खोनी ज़रबिन ज़रूर बज़रूर कि दियो खुदा से खलक बसबिन दवखला यांग से ज़र और नखितंग से खुदा ये अलावा बुत कुन लफ्शल है खितंग से फचल वयुत पिया बुत कुन गामा खिते ख़याल नुमसन यो खुदा सोसे लापी खफचोस पोला खुदा ज़रे फचल ina yoni kitanga sikola qobasna koni jan kitala inzirata hazirata ya jua kiti khayalino ina yoni kitala zdokharchi thonchuata ya susi ni khuda pose agar zdokharchi thonchugna ye zdokhar po yoni zokh se jak pangeneta ya yoni kitala manfaatchi थोंचुता ज़े दवाखला खोला जवाब पचियो जवाब पचा समय खुदा में फिचोस भी बुत चिला खोली कुछ चीज़ दो कार से थोंचुए ना या कुछ फायदे थोंचुए और ना कुछ उन्हीं चाह खोनी सी दिवला फिचोल भी ज़रबाना दिव दो सौ फिरना गोपी ता यूली सार में दुए कौमी सार में दुए ये जो सोसे खानदानी सार में दुए वाना दो शाह नकोनी चिबेस पिन्नांग दोनी कोचिर गोखपेप चोसे तादे भी मोहब्बत है नु यादगार या मसलन खोनी शाह मिरुल विस्मान तासे ना मोमिया ज़रे तरोला दो तासे ना रुल माचुक पयान हिजाक भी या दूसरे सत्ता मसलन दे अफ्रीका दोने नु खोनी ngati शागे ना चौकुने ने दोने नो ले खाइक जाक पिन्ना शिस्खान को मस दो दफन माबिया वाना दो रुल माचुक पकों दो जाक पी वाना दो भी मोहब्बत है दो रसों से तंगा ब्याह चौक मसा फातिहे बे याद हो बेंदने बे दुख पिंसु युक्त चीज़ों से वाना योनी रुगोह पे चोस योनी फुटूफ चोस योनी तस्वीर चोस देहने को यो लफ चल वाले आ दो बेन सो से लक्षिन को बुतला चल वाले आ ता दूसरे मसलन बाला लफ्शले या हिंदुस्तानी बाला चीन पथुंग तेरा छत पड़ी यानी कि कोरेज़ ने ना चौक थुंग दोनों ने दे टेलीविज़न निकलता ने दोखे का मोबाइल को ने ओमत होना अच्छा बाला लफ्शल खान कुन मसलन दूसरे आता जंजीर क्या बच्चों खोने चीज़ ना दे गली कोचे जुदे दे गली नु खुतंग गामा खालू खा चीज़ लास्तोफात तांसे तो ताना दिगे बालांगी नोरेस को फुट्टांगा जुआ वाना या निको नाने गोइन्ना बालांग को दिखे ना कौन सुयो तो नाने गो हाल लेकर सकते हो कुछ होता ना दिखा था बाला आगा था बाला कौन सुने चीज़ों ने सो दो से कोई ये दुनिया एक दक्षण सा यानी इंसान ला खुदा से यों से अक्ल में न सा दक्षण यों से बेवकूफ़ियो शूर में ना हर चीज़ वाला कौन इफ्चोल मज़ा सुसे छूल इफ्चोल
زول لفشل وانجما لفشل ودي قسم كون قامل لكم وانا ديون فشل بكوني قارن شروع سو فينزه وانا دوزخ سو فينا تنا دوسه يوني بيتا سيكون ده والله خانه كعبه نو زامي 360 بوت يتبينسو हर कबीली बुत रहे कौम कबीला सोसे गामा अब हजरत इब्राहिम शाको खोला ओं क्या गए ने हम बोले वो चीज़ स्टान में लगवा ओं आती से नारो से स्टान में लगवा या दूध चोज़े मैंने को अने इन्नी सकीम जरे का से उन्हें बीमारी किती शायद कितां सोंगा थन में इनको लोग सोमन्ना युद्ध पे बुत गामा चक्स ना खचात बसे अच्छा छोगो बुत पर भी रीमा वो दस्तारियो यो लता से ना कौन लोग से शाख तना कौन दस्तान मोच हमसे या जो खलाते गाले ता शाम न थोन मना बुत को लफ्चल होगा ना गामा सना खचा सोच बुत गामा नैन खुदा जैसे दिया या सुमेन यो इब्राहिमी हो चीज़ें दूध नती खुदा पला खुदा कुल्ला या सुरल दान फिमेन यो खोला दान फिन को नात पापशो से कोई ये दुख से कोई और चापा दुख से इब्राहिम तना खोलों से थोन हज़रत इब्राहिम पेशी के क्यों ताज़ुन है क्यों क्या बस में रहते हैं लंगा का अच्छी बस है कितनी चौबुत पलटरिस खोलतरिस ना अच्छी बस है ज़ेवना खोनी ज़रूरत लेते चौबुत पलटे काड़ा होता ले बेवकूफ को ना काड़ा मियो में बुच्ची लग हितांग से चल बे वाला देवी अल्लाह हज़रत इब्राहिम इफ़्याक पोसी चिका साथ किताला में योद से किताला अक़ल में था सू चख नारे ना मचोक जेव मिंगन में या सू खोला दूसरी चीज़ अल्लाह नुकसान चिता में नारे ना खोला योला वाला जोक पा मिंगन में दिफा बिया मिंगन में मैं योला हितांग से चल बिना जेव ना खोंगा हमारा योक सनता खों परेशान सो ये काढ़ो न सही इन वो सही चाह समीयन मेला गतांग इफ्चोले वना हज़रत इब्राहिम इफ़्याकोनी कोनी अकेला दो जंजोड़ा इन्हें में जो मतलब चाह समीयन मेले खितां से खुदा ज़रूर इन मोनाइन लेकिन फिर भी दुश्मनी लजाजत या गतियात आपोनी इफ्चोले न्यूट पेन दियो इफ्चोले दुपी दियो बेसकोनी सी बुत लफ्चो वना दी का पैगंबर इफ़्याकोला कसल भी मत खुदा से yang कौन लज़े ले गी खुदा को काफ़ी इन हर चीज़ ला कितांगी खुदा पे का तवक्कल बेसना रहना को हर चीज़ का क़ुदरत युत्पन अशीन कुल हस्बी अल्लाह अलैहि यतवक्कलुल मुतवक्किलून दी खुदा कादिर पे का सूसी तवक्कल बेसना यो कुरी भरी काफ़ी देवी खाना इंगिसरे से आयत पे नुका साल भी हुआ तो वयरज़ुक़हु मिन हैसु ला यहतसिब वमन यतवक्कल अला अल्लाह फहुव हस्बुहु इन्नल्लाह बालिगु अम्रिही क़द जअलल्लाहु लिकुल्लि शैइन क़दरा यानी खुदा इस सहमज़ात पर वो सिंह ताला रिज़्क़ शज़्दे बे संबला में पिमाल सोनी का न क्यों से मती संबों सा देविद्द तक पथों फमे वाना खुदा से ताला रिज़्क़ और सुसी या खुदा पे का भरोसा जखना रहना खे फर या खुदा को काफ़ी खुदा से खुरी हुक्म को पूरा बेइन लो दो सा मंतख न छतकी का खुदा हर चीज़ ताला मकदारी का यानी अति यानी तकदीर हिसाबी या अतीर गोस पे हिसाबी खुदा से ताला मुकर्रर बसे शज़्दे बे अमीर अल-मुअमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़ियाक़ो से अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला मुहम्मद खुरी फ़ियाक़ रेशिदीना रिवायत यो अन्ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम सअल रब्बहु सुब्हानहु लैलतल मिअराज फ़क़ाल या रब्बी अय्युल अअमालि अफ़ज़ल फ़क़ाल अल्लाहु तआला लैस शैउन अफ़ज़ल इंदी मिनत तवक्कुलि अलैया वर्रिज़ा बिमा क़समता। अच्छा अमीर अल-मोमिनीन फ़ियाक़ रेशिदीना दी रिवायत पर नक़ल सोसत
شب معراج پیغمبر فیقوسی خدای صحمزات بارگاهی نے دعا بہلا پروردگارا اینا جو چوک پس سے بہترین عمل کو چین جو کسال بھی توکل خدای کا توکل بھی آوین لو لیس شیء افضل عندي من التوکل خدا سے چی کسال بھی نیش دل توکل بھی پس سے یا بہترین عمل چی مت انا علی والرضا بما قسمتو اور ناگی سی تقسیم بے سے من پھیت بھی یا رزق پولا شکر شس پھیت پو یو چوپا بہترین مطالع چلو اعمال کنلو انا امام ششمی کسال بگوید التوکل کأس مختوم بخطاب اللہ عز وجل فلا يشرب بها وختامها الا المتوکلون كما قال الله تعالى وعلى الله فليتوكل المتوكلون امام جعفر صادق علیہ السلام فی اپو کسال بیوے توکل پو چین لو زیوانا توکل پو دنی ظرف چی نچوخ چکین دنی گلاس چی نچوخ چکین یا دنی سنوت چین دوی که خدای سحمزات پو سی مہر تاسے بند بسے دون صرف خدا کری کا توکل بکھن کن لمت پدو دسنت پو چھل بیمین دو چاز ہے وانا خدا سے کسل بیوید فلیتوکل المتوکلون خدای کا توکل بکھن کن اینا جو انکوان توکل پو چیلا زیروی جب توکل پو غطان انسان غطان ہر حالت انو غطان مجبور اننا غطان معذور اننا غطان محتاج اننا ہمیشہ غطان محتاج لحظہ چی فریسا غطان محتاج میت پہ مخار پہننا خدا اس احمزات پہ رحمتنا پہ فضل و کرم لا ہمیشہ غطان محتاج دو یود پر چیبے انجے ونن غطان غطی تمام یود پہ احتیاجات گاما غطی ارگوس پی چیز کن گاما یو خدای کا کلیجا پا غطان زیدیا خدای کا کلیجو یو رزیوین کلیجو زیو یو توکل دیو سے یہاں شاید عربی یا دکھوے میں مانا پوے نبیو فی دکتو توکل زیوانا کلیجو زیو کل زیو یو سے شاید دیوی دکھونے ندو جدید غطالا دوسے بلتی گے دکھے ان نسدیونی دکھویت پین مثلا دوسے ازوق زیو جو غطا ازوق چیز زیوانا دیو آزوقین فارسین و آزوقا زیوین آزوقا چیلا زیروین زیوانا یا زچاس تونچاس چیلا زیوین آزوقا غطان سے زیر جوده زچاس چی مازا خبور چی زیوانا دویل کونی آزوقا زیر دیونه چوخ پو شاید دوسه دی دخو سا یا وی توکل پی کنا دخو یعنی خدای کا کول زیر جو غطان زیر خدای کا کلی جو زیروانا دیول توکل زیوین انا توکل بکھنا کوئی علامت پوچھین زیوانا کو پریشان میں کھولا وسوسہ میں کھولا سکون قلبی سکون کھولا تھوی یعنی خدا یہاں سے دو گاما خدا ہی کالے جا پھنسانا یہاں چیو من دوسرے عرب کونی یعنی ابو الفضل العباس اے امام کن پس تھلے کونی دخویت پین عقیدیت پین وانا نور بلان کن ستونا نسون سے ابو الفضل شکایت بھی یری گرین زری ده حساب کون عقیدت بھی یان بلا نور کل چیزونا یان رپاین زی بھی ده حساب بلکہ کونی زی پھر چیگی ترسین سون ست امام لے امام چونگس تھل زی وانا تا ابو الفضل درستیس پیا وانا ابو الفضل نما فیون ادھے تقین اقلون انا چیک فیون نا فیون ابو الفضل نما فیون ده حساب کو اعتقاد ابو الفضل کا اعتقاد ہے کونی بس ابو الفضل لقت تاسد ین غطالا یا چنگ فکر میں دو حساب کو بس غطالا سا چین دا دوسرا گیلا چین دا خدای کا توکل بس خدای کا کل جوغ زیروین دا دو اخلاص ولا فعلامة الرفع ثلاثة أشياء وجوه الموافقة ودوام الشوق وعلامة الفات تاغتی اعمال کن یار خدای شتیرا تھن میت پی علامت چکھائی گیو یا غتی اعمال کن قبول گوایت پی علامت چکھائی گیو
या ngati amal kun qabul migwayot pi alamat chikhaigyo ya ngati amal kun या जुआती दोई का फामा युद्ध पे अलामत चिखाई गयो दो चीज़ी इन जरवाना चीज़ भी बयान बे दो चिल्लो जरवाना खुदाई तरफ ला खैर वयुद्ध पे आमाल कौन जरवाना खुदाई फरमानी मुवाफ़िक़त यानी ख्वांग स्कल फोई का आतां अमल बिया मवेज़ जे फोई शीते ना आतां ज़ूर दुप्पा ज़ोक शोग खा आतां सी गे अमल चिबेन नबेद दो आतां शोग खा बिया अच्छा ओना जरवाना फतही अलामत पो तवक्कुल इन लो चिक पो दूँ आते अमल कौन कबूल गुआत भी तवक्कुल और सदाक़त कबिला ज़ोन दोहमत और यकीन ये अमल चिंगातांग से बेद ना यकीन अमल का दूसरा आतांग से फ्याक रोज़े बेद इन आतांग दी फ्याक रोज़ो आतांग से चीज़रे बे इंशाअल्लाह खुदा से कबूल बे इंजरे बे वाना योनी आताला अजर सवाब ची थोबिन जरे बे वाना दी ओना जर वाना आती अमल कुन गब्तु खैर वायुत पे अलामत कुन या आती अमल कुन कबूल मिगवे अलामत कुन वाना अजोबिन मताल आती अमल कुन छोगशेस पोई यहाँ ला यरी अमल पो छोगोरशेस बदो समझ लो दे अमल पो कबूल मसो या रियाकारीन तन मला दिवी नो मताल ला वाक़ा निशन बहुत होशियार दुप्पा इतनी ज़रूरत है दूसरा मताल ला दी का म्यून सामने ला वो मना मताल ला ज़ोक शोक के फ्याक चिल्दा ने इन्हें यार ज़ोक शोक पो मताल चाहिए तो हलाल दाने ता में दूसरी अलामत दू खुदा न खास्ता रियाकारी अलामत यानी दूसरा बहुत मुश्किल है पिंडा रियाकारी उज़ावना रियाकारी दे हिसाब वो मुश्किल मताला पता मिगुआ ये पिल्लो छानी ठोक कोला नाको ब्रागबुई विखा नाकोस बुंदाक चिद्रुल थोन हुआ मताला तो मुमकिन ही मकसद वो रियाकारी ngati nu yot payet pe riyakari de hisab ko makhfi ho ngataala duse challa ta duse jagmagis bijli ban ko na ngataala lam khwa ma thon lam ban so ene menju ana doa ga jo chani de thop ko ve nu nakpo brabu vikha nakpo bundak chi ina drul wa thon wa je wana mi tho ona ya hisab ko ngataala riyakari दी चीज़ को मातीनु दुख पिन्ना लेकिन दूनी तरफ लगातां हमेशा खुदा बारगाह हिश्ते न दू इस्तिग़फ़ार ब्यायत पे दियो रियाकारी सुमिर चीज़ है न हिरिस न लालिच लालिच इंसानी नु थल नारे न कोई अमल yang चिगो इन जवना चा दो ची भर जेवे दुनिया लालिच भरी गता अमल चिबे यहाँ सिगे नूर लश बे नारना दुनिया इलाली खैर आखिरत इलाली जाको दो मोमिन अलामत है और नबजीर ऐसी वक़्फ़ अलामत कुंचिन लो जेवना इताअत न बंदगी अताला दूसरे ब्यायत पे इबादत कुनी मिठास पो यादे लज्जत पो ब्रोत पो आतिस नहीं ना बियू मिन्ना वना औलिया कोन आइमा ताहिरीन कोन खोला इबादत ची ब्यायत पे वेनु खोला चाम से खोला यो जुम्बेश से लज्जत जो है आताना दे मिठास पमें दे लज्जत पमें पना आताला यता यो खुदास कल वाना बेते ज़ेरवी हिसाब चिंग आताना बे वाना हज़रत लुक़मान हकीम इसी कसल बे फिल्लो कुरीब नोनोला गासी पैगंबर जीबगी गासी खदमत बेसे लुक़मान हकीम खुरी फ्याक पोला नुबुवत न हिकमत नगदम तामना नुबुवत पाशी मा बेस पिल्लो हिकमत पाशी बेस पिल्लो वाना कुरान इनु सूरह लुक़मान से जरा यो जुदे वाना खुरी फ्याक पोसी नसीहत बेसत शूला यलेबु गासी पैगंबर जिबगी गासी खदमत बेसत दोने यम्बु गासी जिंदगी बेसत गामासी यो कसल भी फिल्लो चीज़ है वाना तमा मा बेस है कितान लालिच मा बेस दो चाज है वना दू गोहर भी इन लो मोती के भी इन लो दे मोती के जू या तम आप वो सीखो ख़त्म बे
دو چنجو زیونت بوتکون زیونت دوسه یاش سیس پاید پی چیزات کو مقصد پو دی توکل دو یا جو خدای کا بھروسہ جا پاید پو خری حکم کو لغتا تسلیم سو سے دک پاید پو خدای قضا و قدر پلا راضی سو سے دک پاید پو دیون گاما کھوسی ختم بے وصلی اللہ علی سیدنا محمد و آلہ الطاہرین پروردگارا ائمہ طاہرین علیہم السلام دی کسل کو نکاح خدای دی کسل کو نکاح عمل بیت میں آئلہ توفیق شد بسیار الى ارواحنا و الى ارواح المؤمنین والمؤمنات ثواب الفاتحہ.